जो नई नहरें सिंध में इस वक्त बनाई जा रही हैं उसके बाद हमें देखा कि ये मामला अब नेशनल पॉलिटिक्स का हिस्सा इस तरह से बना कि पहले सदर पाकिस्तान ने इस हवाले से गुफ्तगू की, फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कल अपने खिताब के अंदर इस पर एतराज़ात उठाए। ये जो 6 नहरें निकलेंगी ये कहाँ से निकलेंगी, नहरों का क्या मार्ज़ वजूद है और इनका महल वकूअ क्या है और क्यों इस पे सिंध के लोग एतराज़ कर रहे हैं, ये बहुत सारे सवालात हैं जिनके जवाब लोग जानना चाहते हैं। ये 6 नहरें निकलेंगी कहाँ से, सबसे पहले आपको ये बताते हैं कि 10 जुलाई 2023 को हुकूमत पाकिस्तान ने जब ग्रीन इनिशिएटिव पाकिस्तान मंसूबे का आगाज़ किया था तो दरियाए सिंध पर 6 नई नहरें तामीर होंगी जिनको स्ट्रेटेजिक कैनाल्स कहा जा रहा है। मंसूबे के मुताबिक 6 नई नहरों में 3 सिंध, 2 पंजाब और 1 खैबर पख्तूनख्वा में बनाई जाएगी। इन नहरों से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों जैसे कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की कम अज़ कम 35 लाख एकड़ ज़मीन आबाद करने का मंसूबा बनाया गया है। स्ट्रेटेजिक कैनाल के इस नेटवर्क में 4 नहरें पहले ही तामीर के मुख्तलिफ मराहिल में हैं, जबकि पंजाब में चोलिस्तान कैनाल और ग्रेटर थल कैनाल फेज़ 2 पर अभी काम शुरू नहीं हुआ। मंसूबे से सहराए चोलिस्तान का 12 लाख एकड़ रेगिस्तानी इलाका भी सैराब होगा और इसे काबिल काश्त ज़मीन बनाया जा सकेगा, जिससे दरामद बढ़ेगी और मुल्क में कसीर ज़र मुबादला लाया जा सकेगा, ये क्लेम किया जा रहा है। सिंध में काश्तकारों को सबसे ज़्यादा एतराज़ चोलिस्तान कैनाल पर है, जिससे उनके ख्याल में सिंध को दस्तयाब पानी कम हो जाएगा। अगर हम स्क्रीन पर दिखा सकें तो आगे बढ़ेंगे। फिर 6 नई नहरों पे अरसा का मौक़िफ़ क्या है। पानी की शफाफ तकसीम के लिए बनाई गई अंडर रिवर सिस्टम अथॉरिटी का 6 नई नहरों के मामले पर मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं। पहला मौक़िफ़ है कि 6 नहरें सारा साल मगर पानी की मौजूदगी में ही चलेंगी। दूसरा मौक़िफ़ है कि नहरें अप्रैल से सितंबर के 6 माह ही चलेंगी। इस मंसूबे से कितना पैसा बनेगा जो हुकूमत क्लेम करती है, मुसद्दिक मलिक साहब इस हवाले से जो बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं 40% सूबों को मिलेगा। ज़रा देखिए। ये फैसला भी कर चुके हैं कि ये नहरें बनेंगी और इनसे जो बंजर इलाके हैं वो आबाद होंगे। सिर्फ ये इजाफी पानी नहीं पहुंचाया जा रहा, इस स्कीम में सर प्रोडक्टिविटी यानी पानी का बेहतर इस्तेमाल, यानी 1 यूनिट पानी के अंदर दुगनी फसल जो है उसे पैदा करना, ये तमाम उस प्रोग्राम का हिस्सा है। 40% हिस्सा जो भी उसमें से फ़ायदा होगा वो सूबों को मिलेगा। 40% उसे मिलेगा जो इन बंजर इलाकों को, सहराओं को आबाद करेगा। मगर ये जो 20% पानी रखा गया है, पैसे रखे गए रिसर्च के लिए, ये मामला है क्या, इसको ज़रा आसान ज़बान में समझने की कोशिश करते हैं। नसीर मेमन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार है, डेवलपमेंटल प्रोफेशनल हैं, इस इशू पे दस्तरस रखते हैं इस टॉपिक के ऊपर। बहुत शुक्रिया नसीर साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। विफाक और सिंध के मौक़िफ़ मैंने दिखा भी दिए, आप इससे आगाह भी होंगे। हुकूमत तो कह रही कि 40% तो सूबों को मिलेगा, फिर चोलिस्तान कैनाल के ऊपर असल में तनाज़ा क्या है, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं सिंध के लोगों के? क्या उनको पैसे के परसेंटेज से प्रॉब्लम है, पानी की रेगुलेशन से प्रॉब्लम है? जी बहुत शुक्रिया। मैं गुजारिश करूं कि चोलिस्तान सिर्फ एक कैनाल का नाम नहीं है। चोलिस्तान एक पूरी बड़ी स्कीम है जिसका एक हिस्सा ग्रेटर चोलिस्तान है और एक हिस्सा स्मॉलर चोलिस्तान कहा जाता है। अभी तो सिर्फ स्मॉलर चोलिस्तान स्कीम की फेज 1 की अप्रूवल की बात हो रही है, जिस पे कोई तकरीबन 4.5 लाख एकड़ जमीन की बात हो रही है आबाद करने की। उसके बाद फेज 2 है और उसके बाद ये फेज 1 और फेज 2 अगर मिलाएं तो 12 लाख एकड़ जमीन बन जाती है। और उसके बाद अगर आप पूरा चोलिस्तान मिलाएं तो वैसे तो चोलिस्तान का जो कमांड एरिया है वो 66 लाख एकड़ है, लेकिन जाहिर है सारे पे काश्त नहीं होगी, लेकिन एक एस्टीमेट है कि 4 से 5 मिलियन एकड़ की एस्टीमेट की बात की जा रही है। उसके लिए चनाब और झेलम से पानी को डाइवर्ट करके सतलुज तक लाना है, सतलुज से आगे भेजना है और ये कुल मिला के कोई 5 मिलियन एकड़ फुट पानी का एस्टीमेट है। अच्छा। सिंध का कंसर्न ये है कि सतलुज तो हमने 1960 में इंडिया के हवाले कर दी इंडस बेसिन ट्रीटी में, उसका तो पानी होता नहीं है। अब आप झेलम और चनाब से जब पानी डाइवर्ट करेंगे तो जहन में रखिएगा कि झेलम और चनाब में भी कोई इजाफी पानी नहीं होता। पानी तो 1991 के अकॉर्ड में एक एक कतरा पानी डिस्ट्रीब्यूटेड है, पहले से कमिटेड है, खा वो पंजाब का हो खा वो सिंध का हो। बल्कि पिछले 25 बरस का डेटा उठा लें, इरसा हमेशा पानी के शॉर्टेज का ऐलान करता है अप्रैल में, और इरसा के 25 साल का डेटा कहता है कि पंजाब में भी 13.5% की शॉर्टेज रही है एवरेज एनुअल, सिंध में रही है 19.5%। इसका मतलब है कि सिस्टम में पानी का तो शॉर्टफॉल है। अब आप इसमें से 5 मिलियन एकड़ फीट निकाल लें, सही, तो 5 मिलियन एकड़ फीट के नीचे जब आप झेलम से डाइवर्ट करेंगे तो झेलम में भी तो नीचे त्रिमू बैरेज है, पंजनत बैरेज है, उनकी भी तो जमीन है, पंजाब के लोग उस पर आबादी करते हैं। तो वो क्या करेंगे फिर?
لہذا سندھ کا خدشہ ہے کہ ایسے موقع پہ جب جیسے یہ سال ہے، اس سال آپ کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، صحیح، پنجاب کے کورٹ نے کہا ہوا ہے کہ آپ کاریں نہ دھوئیں، یہ صورتحال ہے پانی کی صورتحال خود پنجاب میں. تو جب آپ اوپر سے منگلا ڈیم سے پانی ڈائیورٹ کریں گے تو نیچے اس کی کمانڈ ایریا میں جو شارٹ فال ہوگا، سندھ کو خدشہ ہے کہ پھر انڈس سے جو 2 لنک کینالز ہیں وہاں کی شارٹیج انڈس سے ڈائیورٹ کر کے پوری کی جا سکتی ہے. تو مختصر یہ کہ انڈس ریور سسٹم ہے، ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ایک ریور نہیں ہے، آپ جہاں سے بھی پانی نکالیں گے نیچے پنجنت پہ آ کے وہ سندھ میں پانی بہتا ہے، جائے گا پھر بھی سندھ کا پانی ستلج سے جائے یا کسی کینال سے جائے. تو دیٹ از دا پرابلم کہ سندھ کو اس پہ آبجیکشن ہے. اور پنجاب اور خیبر پختونخوا کو کے پرسپیکٹو سے بھی یہ بتائیے کہ پنجاب کا پانی بھی اس سے افیکٹ ہوگا؟ یقیناً ہوگا جی. پنجاب میں خود آبادگار کاشتکار، میں اتفاق سے آج لاہور ایک کانفرنس کے لیے آیا ہوں، یہاں کے دوستوں نے بتایا کہ یہاں کے آبادگاروں میں بے چینی ہے. وہ بھی یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اگر پانی پہلے سے کمیٹڈ ہے تو آپ کہاں کس جگہ کا پانی روکیں گے کہ آپ چولستان کی کارپوریٹ فارمنگ کریں گے. دیکھیں کارپوریٹ فارمنگ 6 ماہی کینال پہ نہیں چل سکتی. کارپوریٹ فارمنگ ایک لارج اسکیل فارمنگ ہے. آپ 40-50 لاکھ ایکڑ کی بات کرتے ہیں، اس کی کموڈیٹی ٹریڈنگ کی بات کرتے ہیں، تو یہ فلڈ کینال پہ تو ہو نہیں سکتی. فلڈ تو لاسٹ ٹائم ریور میں آیا ہے آپ کے 2010 میں، اس کے بعد ریورائن فلڈ تو آیا نہیں. 2022 تو ریورائن فلڈ نہیں تھا. تو جب یہ اس طرح کے ڈرائی ایئرز ہوں گے، اس سال از اے فلیش ڈراؤٹ، جو کہ پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ فلیش ڈراؤٹ کا سیزن ہے، جو کہ فلیش ڈراؤٹ سے بھی زیادہ سیویئر ہے. تو کیا آپ انٹرنیشنل ٹریڈ کے ایگریمنٹس ہوتے، آج آپ انہیں کیا کہتے ہیں کہ ہم غلہ نہیں بھیج سکتے کیونکہ ہمارے پاس پانی نہیں آیا، 6 ماہی کینال پہ نہیں ہوتا، یہ راؤنڈ دا ایئر پانی چاہیے اس کے لیے. لہذا پنجاب کے آبادگار کا پانی جائے گا اس طرف. چولستان کے جو ایگزسٹنگ کمٹمنٹس ہیں ان کا بھی پانی ڈائیورٹ ہوگا. ظاہر پانی نیا ایجاد تو ہو نہیں سکتا، پانی تو یہیں سے جائے گا. سو اس کے اوپر کیا ایشو پہ سیاست بھی ہو رہی ہے، یا واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ جنون چونکہ گریونسز ہیں اس لیے یہ گفتگو اب وفاق کی لیول تک پہنچ گئی ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوکل لیول پہ سیاست بھی کی جا رہی ہوتی ہے ان ایشوز کے اوپر. اس میں کتنی سیاست ہے اور کتنے لیجٹمیٹ کنسرنز ہیں؟ آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت کوئی 6 مہینے ہوئے وفاق کی سیاست کے پاس، تو ہم ذرا خبر دیر سے پہنچتی ہے نا، ہم ذرا پچھواڑے میں بیٹھے ہوتے ہیں. لوگ 6 مہینے سے سڑکوں پہ سندھ میں، آج کی بات نہیں ہے. 6 مہینوں سے روزانہ کے بنیاد پہ مظاہرے ہوتے ہیں. اگر آپ سندھی میڈیا کو فالو کریں نا 6 مہینے کی، یا سوشل میڈیا پہ دیکھیں، کوئی دن خالی نہیں، کوئی کانفرنس، کوئی سیمینار، کوئی بھوک ہڑتال، کوئی مظاہرہ، آل پرامن. دا گڈ تھنگ از کہ ایوری تھنگ پرامن. وہ مظاہرے چل رہے ہیں، اس میں آبادگار مظاہرے کر رہے ہیں، اس میں پولیٹیکل پارٹیز کے ورکرز بھی ہیں. لیکن یہ جو مسنامر ہے کہ کوئی صرف نیشنلسٹ پارٹیز کر رہی ہیں، وہاں ہر پارٹی کر رہی ہے. وہاں کی مذہبی پارٹیاں بھی مظاہرے کر رہی ہیں، وہاں کے فیڈرل جو پارلیمنٹری پالیٹکس کرتے ہیں وہ مظاہرے کر رہے ہیں، اسٹوڈنٹس مظاہرے کر رہے ہیں، اساتذہ مظاہرے کر رہے ہیں، وکلاء مظاہرے کر رہے ہیں. تو یہ سب کچھ کوئی لوگ اتنے سادہ تو نہیں ہیں یا اتنے انجان کے ایسے ہی خامخواہ سڑکوں پہ نکل آئیں گے. گمبٹ ایک چھوٹا سا ٹاؤن ہے سندھ کا، اگر آپ نے کبھی موقع ملا ہو دیکھیں، وہاں کوئی 15-20 ہزار لوگ چھوٹے سے ٹاؤن میں نکل آئے مظاہرے کے. ایک شدید اضطراب اور بے چینی ہے. تو وفاق کے پاس تو اب شکر ہے کہ کسی نے بات سننا شروع کی ہے اور مین اسٹریم میڈیا پہ یہ ڈیبیٹ میں آیا ہے. سیاست کوئی خراب چیز نہیں ہے کہ میں اس کو ڈسمس کروں، سیاست کیوں نہ ہو، سیاست اچھی چیز ہے. پاکستان کے ایشوز پہ سیاست ہونی چاہیے. اس کے پیچھے ایک جینیون کنسرنز ہیں لوگوں کے، اور لوگوں کے پاس آپ اس وقت سندھ میں چلی جائیں، سکھر بیریج پہ جو پانی کا انڈینٹ ہے اس کا 50% جا رہا ہے. ارسا نے سرکولر جاری کیا 1-2 ہفتے ہوئے اس کو، انہوں نے کہا کہ صرف پینے کا پانی ملے گا، فصلوں کے لیے پانی نہیں ہے. اب سوچئے کہ جہاں صرف پینے کا پانی ملے گا اور اس کی بھی ضمانت نہ ہو تو پھر صرف سیاست نہیں رہتی، لوگوں کے تلخ حقائق ہیں. بے شک. بہت شکریہ نصیر میمن صاحب.